छाए थे। लाउंज में सब मौजूद थे और इन्हें साथ देखकर सबने सुख का सांस लिया। सलार खुद एक सोफे पर बैठा और इसे भी साथ बिठा लिया। तभी सहर की नज़र अमान के गोद में बैठे उमर पर गई तो इसने उठाना चाहा था, मगर सलार ने आंखों में न जाने क्या इशारा किया कि वो बैठी ही रहेगी। वो दोपहर से उमर से नहीं मिली थी और अब इसने मज़ीद सब्र नहीं हो रहा था। वो अपने भालू को अपनी गोद में भरना चाहती थी। सहर बेटा इधर आई। नादिया शाह ने सहर को पुकारा तो इसने इनकी जानिब देखा। इनके पास मोमना भी सर झुकाकर बैठी थी। सहर को अपनी बातें याद आई तो शर्मिंदगी हुई। क्या तरह इसने इसे मासूम लड़के पर इतनी बातें कर दी थी जो पहले ही इस कदर टूटी हुई थी। इस दफ़ा सलाह ने भी सहर को नहीं रोका तो आहिस्ता से उठकर मोमना की तरफ गई। ये मोमना है और आज से ये आपकी बहन है। और मोमना ये सहर है, सलार की बीवी और आपकी बहन। मुझे उम्मीद है कि आप दोनों जल्द ही एक दूसरे से मानूस हो जाएंगी। नादिया शाह मुस्कुराकर बोली तो दोनों ने इस बात में सर हिलाया। आप दोनों बातें करें, मैं भाभी और हानिया को देख लूँ। खाना तैयार हो गया है। शायद नादिया शाह के उठते ही सहर ने मोमना की जानिब देखा। आई एम सॉरी, मैंने आपको जो भी कहा वो दरअसल मुझसे गुस्सा बर्दाश्त नहीं होता, बट मुझे ऐसा नहीं बोलना। नहीं नहीं, इट्स ओके, मुझे बुरा नहीं लगा आपका ये सब कुछ कहना। आपको जगह को आपकी जगह अगर मैं भी होती तो यही कहती। खैर, हमें बुरी यादें भूल जानी चाहिए, मोमना समझदारी से बोली तो सहर ने इस बात में सर हिलाया। आपको कैसा लगा सबसे मिलकर? मतलब उमर, आगा साईं, हानिया आपी, मोरी, सबसे बात हुई आपकी? सहर ने तजस्सुस से पूछा तो मोमना मुस्कुराई। सब बहुत अच्छे हैं और उमर बहुत अच्छे लगे मुझे। कितने क्यूट है ना। और हाँ, याद आया, मोरे बता रही थी कि आप भी एक्सपेक्ट कर रही हैं एक्सपेक्ट कर रही हैं आप बहुत खुश होंगी ना। मोमना का बहुत जल्द दिल लगा था सहर से। वो बगैर किसी झिझक के इससे बातें करने लगी तो सहर को भी अच्छा लगा था। इसकी आखिरी बात पर सहर शर्म से लाल टमाटर हुई थी। खुश भी हूँ और नर्वस भी। सहर मुस्कुराकर झुकी नज़रों से मोमना मुस्कुरा देगी। तभी सलाशा की नज़र अपनी ज़िंदगी पर पड़ी थी। इसे यूं चेहरा झुकाकर शर्माते देख वो मुस्कुरा दी। यानी वो सिर्फ इससे नहीं शर्माती थी, सबसे ही शर्माती थी। आज ये सब टेबल पर खाना लगा दिया है। तभी नूरशाह ने आकर सबको आगाह किया तो सब उठ खड़े हुए। सहर ने उठकर मोमना का हाथ थाम लिया और इसके हमरा चलने लगी। सलार के साथ वाली चेयर पर सहर बैठी और इसके साथ मोमना बैठी थी। ऐसा क्या कहा मोमना ने जिस पर आप ब्लश कर रही थी? सलार ने ऐसे आवाज़ में सवाल किया तो सहर दोबारा से शर्मा दी। वो पूछ रही थी कि मैं बेबी के लिए खुश हूँ। सहर के जवाब पर सलार मुस्कुराया तो तुमने इन्हें बताया कि हमारा इरादा ये खुशी 15 से हमें दफ़ा लेने का है। सलार शरारत से बोला था, मगर सहर जो खाना खा रही थी इसका नवाला हलक में अटक गया। वो बुरी तरह खांसने लगी तो सब परेशान हो गए। सलार ने जल्दी से पानी का गिलास इसके लबों से लगाते इसकी कमर से हिलाई तो सहर की हालत कुछ सही हुई। सहर, एहतियात से खाएं बेटा, अमान ने प्यार से कहा तो सहर ने इस बात में सर हिलाया जबकि इतना खांसने की वजह से आंखें नम हो चुकी थीं। लगता है हजम नहीं हुआ इन्हें। सलार बहुत बेईमानी खिज़ी से बोला था। सहर ने इसके पेट पर कोहनी मारी तो सलार ने घूर कर इसे देखा। जो करना है कर लो डार्लिंग, रात को सारे बदले गिन गिन कर लूँगा। सलार ने दोबारा इसकी सांसें अटकाई थी। फिर इस तरह सलार की नोक-झोंक पर मुश्किल ही इसने चंद नवाले लिए और ये कहते हुए हाथ रोक लिया कि मेरा पेट भर गया है। 3 साल बाद आज का दिन एक अलग ही रौनक और चमक अपने साथ लाया था। लाल हवेली में आज मामूल से ज़्यादा गहमा-गहमी थी क्योंकि आज मोमना का निकाह था। सलार एक दोस्त जिसका नाम ताबिश था, वो सलार से कोई काम होने की वजह से एक दिन हवेली आया था। सलार की दोस्ती इससे बहुत गहरी थी। वो इस्लामाबाद में रिहायशी पजीर था और बिजनेस में इसका नाम बहुत मशहूर था। ताबिश अब्बासी वापसी पर जब अपनी गाड़ी की तरफ गया तो इसकी नज़र एक मोमी गुड़िया पर गई थी जो लॉन में एक छोटे से बच्चे के साथ खेल रही थी। ताबिश को पहली नज़र में ही शायद मोहब्बत हुई थी कि इसने फ़ौरन ही सलार से इस बारे में बात की कि वो कौन है। सलार को इसकी बात कुछ पसंद नहीं आई थी। तभी ताबिश ने इसके घर की औरत की तरफ देखा भी कैसे, मगर जब इसकी ख्वाहिश का इल्म सलार को हुआ तो वो कदरे ठंडा हुआ था क्योंकि ताबिश अब्बासी किसी भी किस्म की फजूलियात के बगैर इस फूल से नाजुक लड़की को अपनी ज़ौजियत में लेना चाहता था। सलार ने इससे मोमना का माजी हरगिज़ नहीं छुपाया था, मगर ताबिश का कहना था कि इस मोहब्बत इसकी ज़ात से है, इससे माजी से कोई लेना देना नहीं। सलार ने जब अमान शाह, मुराद शाह, सलमान शाह और आगा साईं से बात की तो इन सबको खुशी हुई थी कि इस बात से। सलार थोड़ा परेशान था मोमना को लेकर क्योंकि वो जानता था वो कबूल नहीं कर पाएगी ये सब। सलार ने ख़वातीन से बात की तो सब ने प्यार मोहब्बत से इसे समझाया कि ताबिश बहुत अच्छा लड़का है और इससे इसके माजी से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और सबसे बड़ी बात, इसने खुद कहा है कि वो मोमना को पसंद करता है। मोमना मानने में नहीं आ रही थी। इसे खौफ जो मर्दों से आता था वो किसी और कम भी नहीं हो सकता था। बहुत मुश्किलों से इसने मिलकर
سب نے مل کر منایا تھا۔ تابش کی فیملی میں صرف اس کی ماں ہی تھی جو بہت نرم دل مزاج کی خاتون تھی۔ وہ 2 دفعہ مومنہ سے مل کر بھی گئی تھی اور اس کی انگلی میں اپنے بیٹے کے نام کی انگوٹھی بھی ڈال گئی تھی۔ سحر اور ہانیہ مومنہ کے لیے بہت خوش تھیں کیونکہ وہ اپنی زندگی میں اب یہ خوشیاں ڈیزرو کرتی تھی۔ سحر اور ہانیہ صبح سے اپنے رو رہی تھی کیونکہ ان کی آفتوں سے ان کے ناک میں دم کر رکھا تھا۔ سحر کو اللہ نے بہت خوبصورت بیٹی سے نوازا تھا جو 2 سال کی ہے، جس کا نام علیزہ رکھا تھا۔ انہوں نے علیزہ کے بعد سالار نے سحر کو کافی وقت دیا تھا اور اب سحر کو دوبارہ پریگننٹ ہوئے 4 ماہ ہو چکے تھے، جبکہ امان نے ہانیہ کی پچھلی دفعہ کی حالت کے پیش نظر دوبارہ اس پر کوئی مشکل بھی ڈالی تھی، اس لیے ان کے پاس عمر ہی تھا جو اب 3.5 سال کا ہو چکا تھا۔ سب ہی اپنی زندگیوں میں بہت خوشحال تھے۔ بچوں کی وجہ سے حویلی میں بہت رونق رہنے لگی تھی۔ اتنے عرصے میں سالار نے بہت کوشش کی تھی کہ مومنہ پڑھائی شروع کر لے، مگر اس کا کہنا تھا کہ اب اس کی خواہش نہیں رہی، تو سالار نے بھی زیادہ زور نہیں دیا۔ سحر کی اپنی طبیعت آج کچھ ٹھیک نہیں تھی، ساتھ نکاح کی تیاریاں بھی تھیں اور ساتھ ساتھ اسے علیزہ کو بھی سنبھالنا پڑ رہا تھا۔ علیزہ کی عادت تھی کہ وہ سحر سے پل بھی دور نہیں ہوتی تھی، چاہے پھر سب سے اس سے کتنا ہی پیار کیوں نہ کرتے ہیں۔ ہاں، اگر سالار شاہ اسے وقت دیتا تب علیزہ ماں کو چھوڑ کر بابا کو چپک جاتی تھی۔ سالار کو اندازہ تھا کہ سحر کی حالت آج مردان خانے میں بہت مہمان تھے تو اسے وہاں رہنا پڑ رہا تھا۔ وہ 2-3 دفعہ سحر کو کال کر کے کہہ چکا تھا کہ علیزہ کو نادر شاہ کے پاس بھجوا دو اور کچھ ریسٹ کر لو، یہ علیزہ کو سلا دے، مگر اس کا کہنا تھا کہ وہ آج آرام نہیں کر سکتی، کام بہت ہے، اور علیزہ کو سلانے کی بہت کوشش کر چکی ہوں مگر وہ بھی سو نہیں رہی۔ دوسری طرف عمر کو امان کے پاس جانا تھا۔ ہانیہ نے ملازم کے ساتھ اسے مردان خانے بھجوایا تو پھر اسے ماما کے پاس جانا تھا۔ اسے ماں باپ دونوں ایک ہی جگہ پر چاہیے تھے جو فی الحال مشکل تھا۔ ہانیہ اسے کافی دیر سے بہلا رہی تھی۔ ایک تو علیزہ اور عمر کی بالکل نہیں بنتی تھی کہ انہیں ساتھ چھوڑ دیا جائے۔ اب بھی سب خواتین مومنہ کے پاس موجود تھیں کیونکہ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھیں۔ اب سب اس کو نارمل کرنے میں لگی ہوئی تھی، مگر ان دونوں بچوں نے سکون برباد کر رکھا تھا۔ ان دونوں کو ہوا کیا ہے؟ نادر شاہ نے سحر اور ہانیہ کو الجھتے دیکھ کر سوال کیا تو دونوں نے ہی اکتا کر سر اٹھا لیا۔ پتہ نہیں مورو یہ کہتی ہیں کہ میں اسے اٹھا کر گھوموں، ایک تو اتنے کام ہیں مجھے، ساتھ میں یہ اتنی ہیلدی ہے، مجھ سے نہیں اٹھائی جاتی۔ وہ ہنسی ہو کر بولی تو نور اور نادر شاہ نے فکرمندی سے اسے دیکھا۔ پہلے گئی اس کی طبیعت صبح سے خراب تھی، پھر علیزہ کا تنگ کرنا، جبکہ ہانیہ خاموش رہی تھی کیونکہ اس کے بیٹے کا مثلاً سب جانتے تھے کیونکہ یہ عمر کی پیدائشی مرض تھی۔ اچھا آپ دونوں پریشان نہیں ہو، میں سالار اور نعمان کو کال کرتی ہوں، وہ خود سنبھالیں اپنے بچوں کو، یہ صرف آپ دونوں کی ذمہ داریاں تو نہیں ہیں۔ نور بیگم نے حل نکالا تو دونوں نے سکھ کا سانس لیا۔ بی بی جی، تابش صاحب کی ملازم مائیں آئی ہیں نیچے مومنہ بی بی کا سامان لے کر۔ تبھی ملازم ادب سے آ کر بولی تو سب نے الجھ کر اسے دیکھا۔ آپ انہیں چائے وغیرہ پلائیں، ہم آتے ہیں نیچے۔ نادر شاہ کے جواب پر ملازم چلی گئیں۔ لال حویلی دی بیسٹ نوول، دونوں آ رہے ہیں تو بچے کو سنبھال لیں گے، اب وقت کم رہ گیا ہے، آپ دونوں مومنہ کو تیار کر دیں، ہم سامان اوپر بھجوا دیتے ہیں۔ انہیں تیار کر کے خود بھی جلدی سے تیار ہو کر نیچے آئیں۔ پھر وہ دونوں نیچے چلی گئی تو مومنہ نے کب سے روک کے آنسو بہانے شروع کیے تھے۔ نادر شاہ مومنہ کے سر پر ہاتھ پھیرتی بولیں تو ان دونوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ ماما آئی لو یو کیوں لائی ہیں؟ عمر اسے روتے دیکھ کر ہانیہ سے بولا، مگر ہانیہ اسے بیڈ پر بٹھا کر خود مومنہ کے پاس آئی جو صوفے پر بیٹھے رو رہی تھی۔ سحر بھی علیزہ کو لیتی اس کے پاس آئی۔ مجھے نہیں کرنا نکاح، میں کسی کی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتی، وہ مجھے ڈیزرو نہیں کرتا، وہ چھیڑا ہاتھوں میں چھپائے روتی بولی تو ہانیہ نے اسے خود سے لگایا۔ مومنہ میری جان، آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی خراب نہیں ہوگی بلکہ سنور جائے گی، وہ خوش نصیب ہے کہ انہیں آپ مل رہی ہیں، اور آپ کیوں بلا وجہ پریشان ہو رہی ہیں؟ سالار لالہ نے خود موری کو بتایا ہے کہ وہ آپ کو پسند کرتے ہیں اور انہوں نے خود سالار لالہ سے بات کی ہے، وہ آپ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ ہانیہ نے تفصیل سے اسے سمجھایا۔ سحر نے بھی اس کے آنسو صاف کیے مگر وہ نہیں تھم رہی تھی۔ ابھی وہ دونوں اسے سمجھا رہی تھی جب دستک دیکھ کر امان اور سالار کمرے میں داخل ہوئے۔ دونوں نے بیز اپنے بابو کو دیکھ کر اچھلے تھے، مگر ان دونوں کا دھیان اپنی بیویوں کے درمیان بیٹی مومنہ پر تھا جو رو رہی تھی، مگر انہیں دیکھ کر اس نے آنکھیں صاف کر لیں۔ کیا ہوا ہے انہیں؟ آمنہ نے ہانیہ سے سوال کیا تو اس نے ایک مجھ سے اسے دیکھا جس نے نفی میں سر ہلاتے سے منع کیا تھا بتانے پر، وہ یہ ابھی نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ ہانیہ کے جواب پر امان اور سالار نے حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ دونوں مومنہ کی جانب بڑھے تو ہانیہ اور سحر نے اٹھ کر بچوں کو سنبھالا جو ان کے پاس جانا چاہ رہے تھے۔ مومنہ بچے رونے کے بجائے سون دے بغیر ڈرے بتائیں کیوں نہیں کرنا چاہتی؟ آپ نے کہا۔ سالار اسے تھوڑے سے فاصلے پر بیٹھا بولا تو ہانیہ نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ کچھ نہیں جانتے میرے بارے میں،
जब इन्हें पता चलेगा तो वो मुझे छोड़ देंगे एक दफ़ा, फिर तक हार ही जाऊँगी मैं। वो दुखी होती हुई बोली, और आपसे कहा है कि ताबिश कुछ नहीं जानते आपके बारे में बच्चे, मैं इन्हें पहले ही सब कुछ बता चुका हूँ। इन्हें कोई मसला नहीं है आपसे, वो घटिया सोच के मालिक नहीं है। वो जानते हैं कि आप बेकसूर थीं इस सब में। और मोमना, अब हम सब कुछ तय कर चुके हैं बच्चे, हम आप अपनी बात पलट नहीं सकते। हाँ, शादी के बाद इन्होंने आपसे कुछ भी गलत कहा तो आप हमें बताएंगे, फिर देखेंगे क्या करना है। सलार संजीदगी से बोला तो हानिया ने हैरत से देखा। इसे लगा था सलार ने सब छुपाया है ताबिश से, मगर ऐसा नहीं था। आप सारी टेंशन छोड़ दें, आज आपका बहुत अहम दिन है। आप खुश रहें तो सब खुश रहेंगे, इंशाल्लाह सब बेहतर होगा। आप आराम से तैयारी करें। अम्मा ने इसे समझाया तो इसने सब हाथ में सर हिलाया। फिर सलार ने लेज़े को शहर की गोद से लिया और इसे रूम में आने का इशारा करते हुए चला गया। अमान भी हानिया से उमर को लेता रूम में चला गया तो दोनों फिर इसके पास आईं। आप इन्हें तैयार करना शुरू करें, मैं सलार और लेज़े के कपड़े निकाल लूँ। सहर कहती कमरे से निकली तो हानिया मुस्कुराकर मोमना को मेकअप करने लगी। सहर रूम में आई तो सलार सोफे पर बैठा था, जबकि अलीज़ा इसकी गोद में बैठी इससे छोटी-छोटी बातें कर रही थी। सहर भी मुस्कुराती इनके कपड़े निकालकर बेड पर रखती इनके पास सोफे पर आ बैठी। थक गई होगी मेरी जान। सलार शाह इसके किरदार गिर्द बाजू फैलाकर इसे खुद से लगाता बोला तो वो धीमा सा मुस्कुराई। नहीं ठीक, मैं बस आपकी बेटी थोड़ा ज़्यादा ही परेशान करती है मुझे। अब भी आप ना आते तो मैंने रोने लग पड़ना था। सहर अलीज़ा की तरफ देखती बोली तो सलार ने मुस्कुराकर अलीज़ा के फूले-फूले गालों पर बोसा लिया। मेरी बेटी मुझ पर ही गई है। तुम्हीं को तंग करना हम दोनों का ही फेवरेट काम है। सलार शरारत से बोला तो सहर इससे दूर हुई। जानती हूँ, खैर आप प्लीज़ खुद तैयार हो जाएं और इसे भी अपने पास रखें। मैं अभी मोमना को भी देखना है, फिर खुद भी तैयार होना है और अलीज़ा को भी करना है, तो आपके नखरे नहीं बर्दाश्त कर सकती मैं। सहर उठती हुई बोली तो सलार ने झटके से इसे वापस गिराया था। इसने तेजी से अलीज़ा को नीचे खड़ा किया और सहर को सीधा करके इसकी कमर से हिलाई। इसने तकलीफ से होंठ पीछे और दोनों हाथ ज़्यादा पेन हो रही है, सलार ने फिक्रमंदी से पूछा तो इसने इस बात में सर हिलाया। आई एम सॉरी यार, ख्याल नहीं रहा मुझे। सलार शाह ज़्यादा शर्मिंदा हुआ था। नहीं, मैं ठीक हूँ। सहर सुलझती दोबारा उठी तो सलार ने उठकर इसके पेशानी पे बोसा दिया। ख्याल से रहना। इसने मोहब्बत से तंबीह की तो सहर ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिलाया और कमरे से चली गई। डोल कम हेयर या एंड अलीज़े गेम खेलें। सलार इसे उठाकर बेड पर लेटाता बोला तो इसने खुशी से तालियां बजाईं। सलार शाह भी इसे खुश देखकर मुस्कुराया, फिर इसने झुककर इसकी शफाफ पेशानी को चूम लिया था।